बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बाहर जाने के बारे में वीडियो नंबर 2 शुरू करते हैं। तो उसमें उसके लिए ये है कि आप वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और उसके बाद इसको बेल को प्रेस कर दें। तो चलें शुरू करते हैं कि जो पाकिस्तानी या जो लोग थर्ड वर्ल्ड से इलीगल तरीके से छुप छुपा कर काम करने के लिए चले जाते हैं, तो उनके लिए ये है कि वो काम तो करते रहते हैं और वहाँ की गवर्नमेंट उनको कुछ भी नुकसान नहीं पहुँचाती। वो इलीगल वे से काम करते रहते हैं, लेकिन उनको मसला ये होता है कि उनको जो भी वहाँ का रेट होता है उसके मुकाबले में उनको बहुत कम पैसे मिलते हैं। जैसे अगर फ़र्ज़ किया आजकल का रेट $15 है, तो उनको $5, $7, $3 जिस तरह भी वापस में बार्गेन तय हो जाए उस तरह उनको दे दिए जाते हैं। तो वो छुप छुपा के काम करते रहते हैं। तो इस तरह से अगर उनको कोई मसला हो जाए या डेथ हो जाए तो उनको लीगल राइट्स कभी नहीं मिलते और वो उसी तरह उनकी डेड बॉडी वापस अपने मुल्क भेज दी जाती है। खुशखबरी की बात स्टूडेंट्स के लिए ये है कि आजकल कोरोना पीछे आया था, तो कोरोना में लोगों को बहुत ज़्यादा मसले मसाइल हुए और उनकी जॉब्स चली गईं, लाखों बल्कि करोड़ों जॉब्स चली गईं और उन जॉब्स के लिए इनको फाइनेंशियल क्राइसिस से गुज़रना पड़ा। तो उन्होंने अब ये किया है कि स्टूडेंट्स को बग़ैर किसी लिमिट के इजाज़त दे दी कि वो जाकर जितने मर्ज़ी घंटे काम करें, तो उनको इजाज़त है और वो अपनी मर्ज़ी से जितने मर्ज़ी घंटे काम कर सकते हैं स्टडी के साथ साथ। अब हम आते हैं नुकसानात की तरफ। जब हम अपने घर से दूसरे मुल्क जाते हैं तो पीछे अपनी फैमिली को वहाँ छोड़ देते हैं और उसके बाद पैसे की लगन में वहाँ पहुँच जाते हैं। पैसे तो हम कमा लेते हैं, मेहनत बहुत करनी पड़ती है, कोई होश नहीं रहता। जो लोग बाहर काम करते हैं मशीन की तरह काम कर रहे होते हैं और पीछे वाले जो हैं वो समझते हैं कि शायद दरख्तों पे पैसे लग रहे हैं। इसके बाद एक और मसला है कि हमारे जो लोग हैं यहाँ पर वो बाहर के लोगों के साथ शादी करना बहुत पसंद करते हैं और वो माँ बाप जो लड़कियों को बाहर के लड़कों के साथ शादी करके बाहर भेजना पसंद करते हैं, उनसे दरख्वास्त है कि वो लालच ना करें, हत्ता कि वो जब तक उनका ये कोई ऐसा ताल्लुक़ ना हो उन लोगों से जो बाहर गए हुए हैं, जो कि उनको काबू कर सके या उनके कंट्रोल में हों। क्योंकि जब वो जाते हैं इस अननोन बंदों के साथ, लड़कियां जाती हैं तो वो उनको लॉक में रख लेते हैं वहाँ जाके और उसके बाद बाहर निकलने नहीं देते और वो बेचारी रो रही होती हैं, सिसक रही होती हैं और कैद खाने में बंद होती हैं। कुछ लोग अच्छे भी हैं लेकिन अक्सरियत इसी तरह से है। उसके बाद आता है कि ये लड़कियां जो हैं इनमें वो जो लड़के वहाँ के हैं वो इतने अयाश हैं कि वो पाँच पाँच शादियाँ करके वो लोग जो हैं वो इसी तरह से बाहर के नाम पे उस मुल्क को कैश कर रहे होते हैं और वो लड़कियों की ज़िंदगियां बर्बाद कर रहे होते हैं। और यहाँ के माँ बाप ये समझते हैं कि हम लड़की की शादी करके नेशनलिटी ले लेंगे, लेकिन जो कैद खाना उन लड़कियों को वहाँ पर गुजारना पड़ता है, मेरा ख़्याल है कि माँ बाप को लालच नहीं करना चाहिए और ऐसे लड़के के सिवा जिसको वो अपना ख़ानदानी या जानते हैं या बहुत अच्छी तरह से करीबी रिश्तेदार हो या उस पर उनका कंट्रोल हो, वो लोग उनसे बेशक शादी करें, इजाज़त है, लेकिन अननोन लोगों से शादी करना हरगिज़ ठीक नहीं है। मैंने पिछले दिनों देखा कि अमेरिका में
ایک لڑکی رو رو کے سب کو بتا رہی ہے کہ مجھے پاکستان جانا ہے اور مجھے پیسے نہیں ہیں، اور وہ لڑکا جو ہے اس کی 7ویں شادی ہے اور اس کی عمر 65 سال ہے، اور وہ پاکستان ہر دفعہ جب جاتا ہے اپنے ملک تو جا کے وہاں سے ایک لڑکی بیاہ کے لے آتا ہے، اور اسی طرح ان کو الگ الگ جگہوں پر رکھ کر قید خانے میں ایک ایک کمرے میں زندگی جو ہے ان کی برباد کی ہوئی ہے، اور وہ عیاشی کر رہا ہے، اور اس طرح کر کے ہماری بچیاں جو ہیں وہ بہت زیادہ پریشانی میں زندگی گزار رہی ہیں۔ تو ایسے ماں باپ سے التماس ہے کہ وہ اپنے بچوں کو، اپنی بیٹیوں کو اس طرح سے نہ بھیجیں، اور تھوڑے سے پیسوں کی خاطر یا تھوڑی سی نیشنلٹی یا چھوٹی سی نیشنلٹی کی خاطر ان کی زندگیاں برباد نہ کریں۔ آپ سے مؤدبانہ گزارش ہے۔ اب آتے ہیں پاکستانیوں کی بری عادات۔ پاکستانیوں میں یہ عادات بہت عام ہیں کہ وہ عورتیں جو شادی کر کے آتی ہیں پاکستان میں، کئی ان کے بچے بھی ہو جاتے ہیں، اور اس کے بعد شادی کر کے بچوں کے ساتھ وہ آتی ہیں، تو اس کے بعد وہ دیکھتی ہیں کہ یہاں کا ماحول تو اور طرح کا ہے اور بہت کھلا ماحول ہے، اور ہم قانون کی زد میں آتی نہیں ہیں، اور عورتوں کو بہت زیادہ حقوق ہیں، تو وہ اپنے پر پرزے نکالنا شروع کر دیتی ہیں، جس کے بعد وہ اپنے خاوند کو چھوڑ دیتی ہیں، اور یہاں تک ہوتا ہے کہ وہ بے حیائی اور آوارگی کو ماڈرنزم کا نام دے کر وہ اس راہ پہ چل جاتی ہیں، جو کہ بہت برا راستہ ہے، اور پھر وہ کسی بھی قابل نہیں رہتی، اور اپنے خامدوں کو چھوڑ کر اس راستے پہ نکل جاتی ہیں۔ اسی طرح سے ان کی اولادیں جو ہیں وہ بھی اپنے بوائے فرینڈز اور گرل فرینڈز کو گھروں میں لا کے تو لاتی ہیں، تو ماں باپ اس قابل نہیں ہوتا، یا ماں باپ کو اجازت نہیں ہے کہ ان کو روک سکے۔ اگر روکیں گے تو وہ ان کو وہاں پر پولیس کو بلا لیں گے، اور پولیس جو ہے وہ ماں باپ کو پہلے تو وارننگ کرے گی، اور اس کے بعد پھر پنش کے طور پر ان کو سائیکیٹرسٹ سینٹر میں یا ان کو قید خانے میں ڈال دے گی۔ اسی طرح کا واقعہ مجھے یاد آیا کہ ایک ہمارا دوست تھا، تو اس نے اپنے بچوں کو روکا کہ بیٹا اپنے غیر مردوں، ہم مسلمان ہیں اور ہم نے غیر مردوں کو یا غیر لڑکیوں کو نہیں لانا۔ تو انہوں نے پہلے تو لڑکے نے پولیس میں کمپلینٹ کی، وہ آئے آ کے اس کو انہوں نے وارننگ کی، اور بعد میں پھر انہوں نے اس کو سائیکیٹرسٹ سینٹر لے گئے، اور اس کا نفسیاتی علاج ہوتا رہا، 15 دن رہا، اس کے بعد اس کو چھوڑ دیا گیا۔ پھر اس نے کسی بہانے سے پاکستان آیا، اور پاکستان لا کے اس نے بچوں کو وہاں ڈال دیا اور یہاں داخل کروا دیا، پھر ان کے پاسپورٹ وغیرہ لے لیے، لیکن یہ ہے کہ ان کی فیملی جو ہے وہ بالکل سکیٹر ہو جاتی ہے، اور جو لوگ باہر جاتے ہیں نہ فیملی رہتی ہے، نہ ماں باپ رہتے ہیں، نہ وائف رہتی ہے، ڈالرز آ جاتے ہیں، لیکن یہ بہت بڑا المیہ ہے جس کو ہمیں دیکھنا ہے۔ باقی یہ ہے کہ تیسری ویڈیو میں اس سے آگے آپ کے بنا کے پیش کروں گا۔